तब एक शख्स आ गया, अल्लाह के रसूल मुझे एक ऊँट की ज़रूरत है, आप मेरी मदद कीजिए। आपने कहा ठीक है, एक ऊँट का बच्चा इसको दे दो। उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल ऊँट का बच्चा लूँगा, पालूंगा, बड़ा होऊंगा, तब ज़रूरत काम आएगा। आप भी ज़रूरत है और आप बोल रहे ऊँट का बच्चा, तो आपने कहा नहीं, मैं तो ऊँट का बच्चा ही दूंगा, लेना है तो नहीं तो मत जाओ। कहा अल्लाह के रसूल फिर एक बार आप सोचिए, ऊँट का बच्चा मेरे काम नहीं आएगा। तो कहा नहीं, मैं तो ऊँट का बच्चा। तो कहा ठीक है दे दीजिए। आपने कहा लाओ, तो एक बड़ा ऊँट लाया गया। तो कहा ये क्या? तो कहा हर ऊँट का बच्चा तो रहता है, बड़ा बुढ़ा ऊँट भी तो ऊँट का बच्चा ही है ना। अब वो साहबी समझे बच्चा बोले तो छोटा, अल्लाह के रसूल फरमा रहे ऊँट का बच्चा मतलब ऊँट की औलाद। अब वो 100 साल का भी रहा, मैं अगर 100 साल के हो जाऊं तो बच्चा ही हूं ना अपने वालिदैन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फ़ासिकुम बिनबइन फ़तबय्यनु अन तुसीबू क़ौमन बिजहालतिन फ़तुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन फ़लियतबव्वअ मक़अदहु मिनन नार। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीन और हज़रात, मैं अल्लाह तबारक व तआला की तौफ़ीक से उस हदीस के बारे में हकीकत रखने की कोशिश करूँगा जिस हदीस को अक्सर व बेशतर मौलवी हजरात बयान करते हैं, और आपने सुना भी है उस वीडियो के अंदर, जैसा कि एडवोकेट फैज ने बयान किया। और एडवोकेट फैज अक्सर व बेशतर अपने बयानात के अंदर इस तरह से ज़ईफ़ रवायतें, मौजू, मनगढ़ंत रवायतें बयान करते रहते हैं। अगर देखा जाए और उसकी जांच पड़ताल की जाए, छानबीन की जाए, तो पता चलता है कि अक्सर व बेशतर रवायतें उनकी बयान करदा लेक्चरों में ज़ईफ़ या मौजू मनगढ़ंत होती हैं, जैसा कि मैंने इससे पहले कई वीडियो के अंदर ये वाज़ेह किया है। इसी तरह से एक और वीडियो के अंदर हमें इनकी एक बात मिली, तो हमने चाहा कि हम आपके सामने उसकी भी वजाहत कर दें कि क्या ये हदीस सही है जो ऊँटनी के बच्चे के ताल्लुक से है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजाक के तौर पर एक सहाबी को ऊँटनी का बच्चा देने के लिए कहा। तो इस रवायत की हम मुख्तसर तौर पर देखते हैं उसूले मुहद्दिसीन के मीज़ान पर कि क्या इसकी सनद सही है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हक बात और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए, और जो हमसे लफ्ज़ी तौर पर कहने में खताएं हों अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ़ फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे अज़ीज़ दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनों हज़रात, ये जो हदीस अक्सर व बेशतर मौलवी हज़रत बयान करते हैं, और जैसा कि एडवोकेट फैज साहब ने बयान किया, यह हदीस कई कुतुब हदीस के अंदर मौजूद है। सुनन नबी दाऊद के अंदर देख सकते हैं, हदीस नंबर 4998 पर है। इसी तरह से सुनन तिरमिजी के अंदर देख सकते हैं, हदीस नंबर 1991 है। तोहफ़तुल असराफ के अंदर देख सकते हैं, हदीस नंबर 655 है। इसी तरह से मुस्नद अहमद के अंदर जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 267 है, और अल मिशकात के अंदर हदीस नंबर 4886 पर है। इसी तरह से मुख्तसर समाए तिरमिजी के अंदर भी है, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की किताब अदबुल मुफरद के अंदर हदीस नंबर 268 पर है। और इसी तरह से अल मुसन्नदुल जामे के अंदर जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 167 में हदीस नंबर 988 और 785 पर है। इसी तरह से इमाम बगवी की किताब है अल बगवी फी शरह अस्सुन्ना, जिल्द नंबर 13 सफ़ा नंबर 182 और हदीस नंबर 3605 वगैरह पर आप देख सकते हैं। तो इस हदीस को सही कहने वाले शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको हसन करार दिया है। इसी तरह से इमाम बगवी ने शरह सुन्ना के अंदर भी इसको गरीब और सही कहा है। लेकिन जब हम उसूले मुहद्दिसीन के मीज़ान पर देखते हैं इसकी सनद के बारे में,
تو پتہ چلتا ہے کہ اس کی سند صحیح نہیں ہے بلکہ اس کی سند ضعیف ہے۔ ان لوگوں کا اس حدیث کو صحیح کہنا، حسن کہنا یہ درست نہیں ہے، کیونکہ انہی لوگوں کے اصول کے مطابق یہ حدیث صحیح نہیں ہے۔ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہ اصول ہے کہ اگر شکہ راوی ہو اور ساتھ ہی وہ مدلس ہو تو اس کی آنے والی روایت ضعیف ہوتی ہے، یہ مسلم اصول ہے۔ تو پتہ چلا کہ یہ مسلم اصول کے مطابق اس کے اندر راوی حمید بن ابی حمید الطویل ہے۔ یہ راوی ان تمام حدیث کی سند کے اندر موجود ہے جو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کر رہے ہیں، اور یہ شکہ تو ہیں لیکن مدلس ہیں، اور شکہ راوی کی اگر وہ مدلس ہو تو بخاری اور مسلم کے علاوہ دیگر کتب حدیث کے اندر اگر وہ روایت ہو تو اگر وہ روایت ان سے کر رہا ہو تو اس کی وہ روایت ضعیف ہوتی ہے، صحیح نہیں ہوتی ہے۔ یہ اصول محدثین کے ہاں۔ تو پتہ چلا کہ ان تمام سندوں کے اندر حمید بن ابی حمید الطویل یہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت بیان کر رہے ہیں، لیکن سما کی تصریح نہیں کر رہے ہیں، سننا ثابت نہیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے نہیں کہا کہ میں انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا۔ اس علت کے بنا پر اس کی سند ضعیف ہے، صحیح نہیں ہے۔ اور محدث حافظ زبیر علی زئی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی المشکات کے اندر ان کی روایت کو لا کر کے وہاں پر غریب اور صحیح کہا ہے امام بغوی کی، جبکہ امام بغوی کی شرح سنہ کی جو روایت ہے وہ بھی یہی راوی اس کی سند میں ہیں اور ان سے روایت کر رہے ہیں، حمید بن ابی حمید۔ تو پتہ چلا کہ تمام سند کے اندر یہ راوی حمید بن ابی حمید جو ہیں یہ مدلس ہیں اور روایت ان سے کر رہے ہیں۔ اسی طرح سے محدث حافظ زبیر علی زئی رحمۃ اللہ علیہ نے سنن ابی داؤد کے اندر جلد نمبر 4 میں حدیث نمبر 4998 میں اس کی سند کو ضعیف کہا ہے۔ تو پتہ چلا کہ اس کی تمام سند کے اندر یہ راوی موجود ہیں اور روایت ان سے کر رہے ہیں، اس لیے یہ روایت کی سند جو ہے صحیح نہیں ہے بلکہ ضعیف ہے۔ اور مولوی حضرات جو جانچ پڑتال اور تحقیق کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اس کے باوجود وہ تحقیق نہیں کرتے۔ محدثینوں نے جو اصول دیا ہے اس اصول کے مطابق تحقیق کرنا چاہیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم بھی ہے سورہ حجرات آیت نمبر 6 میں کہ یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، کہ اے ایمان والو جب تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو اس کی جانچ پڑتال کر لیا کرو، تحقیق کر لیا کرو۔ تو جانچ پڑتال کرنے کا، تحقیق کرنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایمان والے کو حکم دیا ہے، لہذا چاہیے کہ تحقیق کریں، اس کی جانچ پڑتال کریں، اس طرح سے آنکھ بند کر کے کسی کی بھی بات کو ایکسپٹ نہ کریں، اور ایسے مولویوں سے سوال کریں، پوچھیں جو علم یافتہ ہیں، ڈگری یافتہ ہیں، کہ بھائی آپ نے اس کی سند کو چیک کیا ہے اصول محدثین کے مطابق، کیا اس کی سند صحیح ہے؟ سوال کریں میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹی بات منسوب کرنا، ضعیف روایتوں کو منسوب کرنا جان بوجھ کر کے ایسے لوگوں کے لیے وارننگ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری میں حدیث نمبر 109 110 وغیرہ میں، من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، کہ جس نے جان بوجھ کر کے میری طرف کوئی ایسی بات منسوب کی جھوٹی جس کو میں نے نہیں بیان کی ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، جان بوجھ کر کے غلط بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب نہیں کرنی چاہیے، اور ضعیف روایتیں یہ حجت نہیں ہیں، نہ یہ قابل قبول ہیں محدثین کے ہاں، بلکہ ضعیف روایت چاہے احکام ہو چاہے فضائل ہو، کسی کے اندر بھی ضعیف روایت کا سہارا نہیں لینا چاہیے، جبکہ صحیح حدیث موجود ہے، اس کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، یہ حدیث جو ہے سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، صحیح نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر مولوی کی بات جو بلا دلیل ہو اس کو تحقیق کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔